बर्फ पिघल रही थी। सफवान बिन उमैया के कलेजे को चोट पहुंची। मेरा चचा गवाही दे रहा है, रसूलुल्लाह की चादर या उमामा लेके आया। कहा वाकई मुझे अपनी जान का खतरा, मैं तुझे सच बताऊं मुझे अपनी जान का खतरा है। कहा मेरे साथ चल। लेके चले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुए। रसूलुल्लाह कुरैशी सरदार को देख के खड़े हो गए। सफवान बिन उमैया ने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने मुझे अमान दी है? कहा अबू वहाब, और ये अरबियों की आदत थी जब किसी को इज्जत देना होती थी कुनीयत से पुकारते थे, कुनीयत से। कहा अबू वहाब उतरा घोड़े से, मैंने तुझे अमान दी। सफवान कहने लगे लेकिन मैं इस्लाम को कबूल नहीं करता। कहा तुझे किसने कहा? जब अमान दी है, अमान की शर्त इस्लाम नहीं है। मुझे अल्लाह के रसूल 2 माह का टाइम दीजिए, मैं अब हकीकी मानों में सोचूंगा कि आप अल्लाह के रसूल हैं या नहीं हैं। मुझे 2 माह का टाइम दीजिए, मेरी अमान की जो मुद्दत है 2 माह मुकर्रर कीजिए। रसूलुल्लाह ने कहा नहीं नहीं, क्या कहता है, तेरी मुद्दत 4 माह है और उसके बाद भी तुझे अमान ही है, यानी अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करना चाहता है तो कर ले। फिर हुआ ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के बाद हुनैन के मार्के पे आपको पता फौरी रवाना हुए। वो एक लंबा चौड़ा वाक़या है। तो ये सफवान बिन उमैया कुरैशियों के हथियारों का खजांची भी थे। जाहिर है एक कुरैशी सरदार थे, उमैया बिन हलफ के बेटे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सफवान हमें हथियार दीजिए, हम हुनैन में जंग लड़ने जाते हैं। सफवान के दिल में ख्याल आया ये टाइम है टेस्ट करने का कि सच्चे रसूल हैं कि नहीं है। कहा फाते हैं, अपनी मर्जी से हथियार उठा सकते हैं, फतह किया हुआ है। कभी कोई फाते किसी मफतूह से पूछता है कि फलां चीज दे दे, आप फाते हैं, जो जी चाहे ले लें। आप बताइए आप हथियार गसब करके लेना चाहते हैं कि उधार लेना चाहते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बल तौअन आरियतन मज़मूनतन, बल्कि मैं तेरी इजाजत से लेना चाहता हूं और उधार लेना चाहता हूं और जमानत में लेना चाहता हूं। अगर कोई तलवार भी टूट गई तुझे वैसी तलवार वापस की जाएगी। सफवान बिन उमैया के कलेजे को चोट पहुंची। मैं किस बंदे के खिलाफ लड़ता रहा, मैं किस बंदे के खिलाफ जंग करता रहा। रसूलुल्लाह के साथ हुनैन में गया, इस्लाम को भी कबूल नहीं किया, लेकिन जंग में जिस वक्त आपको पता हवादन के तीर अंदाजों ने हुनैन में तीरों की बरखा बरसाई थी तो बड़े बड़े बहादुरों के पित्ते पानी हो गए थे। उस वक्त रसूलुल्लाह ने अपनी तलवार निकाल कर तीर अंदाजों के सामने खड़े होकर बात कही थी, अनन नबी ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब। जिस तरह मेरे अब्दुल मुत्तलिब के पोते होने में शुबा नहीं है, इस तरह नबी होने में शुबा नहीं है। रसूलुल्लाह ने इतनी तेज तलवारबाजी की, जो तीर आता आपकी तलवार से टकरा के गिर जाता। और सहाबा ने उस दिन रसूलुल्लाह की ओट ली थी। इस आलम को जब सफवान बिन उमैया ने देखा, दिल के ऊपर चोट लगी कि ये कौल, ये अल्फाज, ये अखलाक किसी नबी का ही हो सकता है। वो जो 4 माह की मुद्दत थी, मक्का रसूलुल्लाह वापस आए, आके कहने लगा अशहदु अन्नका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, आप अल्लाह ही के रसूल हैं, मैं ही गलती पे था, अब बताइए मेरी माफी क्या है, अब मैं इस्लाम को कबूल करता हूं। 4 माह की मुद्दत ली, 3 हफ्ते के अंदर अंदर इस्लाम को कबूल किया। मक्का वालों ने कहा तूने तो हिजरत नहीं की, तेरा तो बेड़ा गर्क हो गया। हिजरत करके मदीना पहुंच गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे। अब मदीना पहुंचे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फतह मक्का के बाद मेरे साहबी कोई हिजरत नहीं है, अब आप मक्का चले जाइए, वहां पे जिंदगी बसर कीजिए। और फिर सफवान बिन उमैया ने ऐसी उम्दा जिंदगी बसर की कि उनके बारे में खुलफा पूछते थे। हत्ता के हजरत अमीर मुआविया ने पूछा कि मक्का के अंदर सबसे ज्यादा फैयाज, सबसे ज्यादा सखी, सबसे ज्यादा लोगों को खाना खिलाने वाला घराना कौन सा है? तो हजरत अमीर मुआविया को जवाब मिला अब्दुल्ला बिन सफवान का, सफवान के बेटे का घर ऐसा है जिसका चूल्हा कभी बुझता नहीं है, और जब से उसने इस्लाम को कबूल किया है हमने उसमें कोई आदतें बद देखी ही नहीं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा। और मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम ये बात इतनी अजीब है, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माफी की सिफत देखी जाए, एक बद्दू आया है, बद्दू, आपने मशहूर वाकया सुना होगा, चादर डाल के खींचना शुरू हो गया रसूलुल्लाह को, रसूलुल्लाह के कंधे पे निशान पड़ गए, सहाबा के दिल को चोट लगी कि इसको कत्ल कर दिया जाए। जाहिर है नबी थे, लीडर थे, उनके लिए सब कुछ थे। नबी की उन्होंने कहा पीछे हट जाओ, छोड़ो मुझे बात करने दो। कहता क्या है?
کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بدو جو دیہاتی ہوتے ہیں آپ کو پتا ان کا انداز بھی اپنا ہی ہوتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ نے آپ کو مال دیا، جو اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، جو اللہ نے آپ کے اوپر احسان کیا ہے، اس مال میں سے مجھے کچھ دیں، اپنے مال میں سے نہیں، جو اللہ نے آپ کو دیا ہے نا اس میں سے مجھے کچھ دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے اور 2 اونٹ مال لاد کے دیا اور پھر کہا ٹھیک ہے، یہ تو نے جو سوال کیا ہے یہ تو ٹھیک ہے کہ اللہ ہی نے مجھے دیا ہے، میں تجھے دیتا ہوں، لیکن یہ جو تو نے میرا نشان لگایا ہے گردن کے اوپر، یہ جو میری ساری گردن سرخ ہو گئی ہے، میرا کاندھا چھیلا گیا ہے، اس کا بدلہ تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے سکتا ہوں نا، یہ تو مجھے لینے کا اختیار ہے نا، ہے کہ نہیں؟ وہ بدو بھی دیکھیں رسول اللہ کو پہچانتا تھا، کہنے لگا اللہ کی قسم آپ مجھ سے بدلہ نہیں لیں گے۔ رسول اللہ نے کہا کیوں، کیا وجہ؟ لے سکتا ہوں۔ کہا آپ نے پوری زندگی کسی بھی برائی کے بدلے میں برائی عطا ہی نہیں کی، آپ نے ہمیشہ برائی کے بدلے میں اچھائی کی ہے، مجھے پتہ ہے میں جیسا مرضی آپ کے ساتھ کر لوں، آپ نے میرے ساتھ رویہ اچھا ہی رکھنا ہے۔ ایک بدو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت پہچانتا ہے۔ ابو رحم غفاری صحابی رسولی، ابو ذر نہیں ہے، ابو رحم ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ان کی اونٹنی بڑی جوش میں، طاقتور، تندرست، بہت بڑی تھی، رسول اللہ کے پاس آتی تھی، تو ان کو خطرہ ہوا کہ رسول اللہ کو چوٹ نہ پہنچ جائے، انہوں نے نکیل کھینچی تو اونٹنی بفر گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے ساتھ ان کی اونٹنی جا لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ میں جو چھڑی پکڑی ہوتی تھی، آپ کی سنت تھی، وہ ہلکی سی ابو رحم غفاری کے پاؤں پہ ماری، اپنی اونٹنی کو سنبھال۔ اب ابو رحم غفاری رونا شروع ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ میں نے اللہ کے رسول کو تکلیف دی ہے، اب آیات اتریں گی، اب وہی نازل ہوگی، اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچا دی ہے، اب میرا بیڑا غرق ہو گیا معاذ اللہ، یہ کیا سوچنے لگے۔ اور کچھ دیر بعد خبر ملی کہ رسول اللہ تجھے تلاش کر رہے ہیں، جان نکل گئی، کلیجہ منہ کو آنے لگا کہ اب پتہ نہیں میرے سے رسول اللہ کو تکلیف پہنچا دی گئی تھی، اب پتہ نہیں کیا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو رحم غفاری آئے، رسول اللہ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے ابو رحم غفاری مجھے معاف کر دے، اے ابو رحم غفاری مجھے معاف کر دے۔ کہنے لگے اللہ کے رسول کیا کہتے ہیں؟ کہا ہلکی سی چھڑی جو ماری تھی اس وقت سے پریشان ہوں، میں نے اپنے صحابی کو چھڑی مار دی۔ وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میرے اوپر پتہ نہیں اللہ کا کون سا عذاب آنے لگا ہے، اور یہ رسول رحمت یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس وقت سے پریشان ہوں کہ تجھے چھڑی ماری تھی، یہ میں تجھے تیری دلجوئی کے لیے بکریاں دیتا ہوں۔ ابو رحم غفاری کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے بکریاں گنی، 80 بکریاں تھیں، اون والی، دودھ والی، ہٹی کٹی، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک چھڑی کے عوض عطا کر دی۔ یہ رسول رحمت ہے کہ نہیں؟ یہ رسول